अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, के पुलिस B1 एग्जाम प्रिपरेशन के पार्ट 19 में खुशामदीद। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि पिछली वीडियो में हमने मजमुआ ताज़ीरात पाकिस्तान का दफ़ा 187 मुलाजिम सरकारी को मदद न देना जबकि इमदाद देना कानूनन वाजिब हो, ये दफ़ा पढ़ा था। यानी कि इस दफे के तहत कोई सरकारी मुलाजिम किसी आम शख्स से किसी भी हवाले से कानूनी तौर पर मदद मांगता है तो उस शख्स के लिए लाजमी है कि वो उस सरकारी मुलाजिम की हर जायज मदद करे, और अगर वो शख्स सरकारी मुलाजिम की मदद नहीं करता तो उसके खिलाफ कानूनी तौर पर क्या कार्रवाई हो सकती है, ये इस दफा में हमने तफसील के साथ पढ़ा था। तो आज की वीडियो में हम मजमुआ ताज़ीरात पाकिस्तान का दफ़ा 188 मुलाजिम सरकारी के अहकाम की नाफरमानी, ये दफ़ा पढ़ेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि और जानो यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो के हवाले से अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी करें। तो चलें शुरू करते हैं। दफ़ा 188 मुलाजिम सरकारी के अहकाम की नाफरमानी, यानी कि मजमुआ ताज़ीरात पाकिस्तान के दफ़ा 188 में हमें बताया जाएगा कि जब कोई सरकारी मुलाजिम किसी शख्स को कोई हुक्म देता है और वो शख्स उस हुक्म की खिलाफ वर्जी करता है तो उसके खिलाफ क्या कार्रवाई हो सकती है। जो कोई शख्स ये जानकर कि इसको किसी हुक्म के जरिए से जो किसी ऐसे सरकारी मुलाजिम ने मुश्तहर कर दिया है, यानी कि कोई साहिब अख्तियार सरकारी मुलाजिम कोई हुक्म जारी करता है और किसी शख्स को उस हुक्म के बारे में मालूम हो कि ऐसा हुक्म जारी हो चुका है, जो कानून की रूह से ऐसे हुक्म के मुश्तहर कराने का मजाज है, यानी कि सरकारी मुलाजिम के पास कानूनी तौर पर अख्तियार मौजूद है कि वो ऐसा कोई हुक्म जारी कर सकता है, यानी कि वो मुश्तहर कर सकता है किसी ऐसे हुक्म को किसी खास फेल से बाज रहने या किसी खास माल की निस्बत जो उसके कब्जा या एहतमाम में है कोई खास बंदोबस्त करने की हिदायत हुई है। यानी कि सरकारी मुलाजिम अपने हुक्म में किसी काम से बाज रहने मतलब वो काम न करने के हवाले से हुक्म जारी करता है, और या वो सरकारी मुलाजिम किसी माल की निस्बत कोई खास हुक्म जारी करता है और वो शख्स इस हिदायत से इन्हिराफ करे, यानी कि कोई शख्स जो हुक्म को जानते हुए उस हुक्म की खिलाफ वर्जी करे, उस हुक्म को न माने। ज़िमन नंबर 1, और अगर वो इन्हिराफ इन लोगों को जो किसी कार्य जायज में मसरूफ हों मुज़ाहमत या रंज या नुकसान का खतरा पहुंचाए या पहुंचाने की तरफ माइल हो, यानी कि यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि कोई सरकारी मुलाजिम किसी जायज काम के हवाले से कोई हुक्म अहकाम जारी करता है और कुछ लोग उस काम में मसरूफ हों और कोई दूसरा शख्स उन अहकाम की खिलाफ वर्जी करता है जिससे उस काम में मसरूफ लोगों को कोई खतरा पहुंचने का इम्कान हो, या वो शख्स जानबूझकर उन अहकाम की खिलाफ वर्जी करता है ताकि उन लोगों को कोई नुकसान पहुंच सके, तो इस शख्स को कैद महज की सजा दी जाएगी जो 1 महीने तक हो सकती है, या जुर्माने की सजा जिसकी मिकदार 600 रुपए तक हो सकती है, या दोनों सजाएं दी जाएंगी। ज़िमन नंबर 2, और अगर वो इन्हिराफ इंसान की जान या आफियत या अमन को खतरा पहुंचाए या पहुंचाने का बाइस हो, या कोई बलवा या हंगामा बर्पा करे या बर्पा करने की तरफ रागिब हो, यानी यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि कोई शख्स किसी सरकारी मुलाजिम के किसी ऐसे हुक्म को नहीं मानता जो उस सरकारी मुलाजिम ने किसी इंसान की जान बचाने के लिए या अमन को खतरा पहुंचाने से बचने के लिए नाफिज कराया था, यानी कि उस शख्स का सरकारी मुलाजिम के हुक्म से इन्हिराफ इस तरह हो जिससे किसी इंसान की जान को खतरा हो सकता है, या अमन आमा को खतरा हो, या खतरा पहुंचाने का बाइस हो, यानी कि वो शख्स कोई ऐसा काम करे जिससे अमन आमा को खतरा पहुंच सकता हो या किसी इंसान की जान को उससे खतरा हो, या कोई बलवा और या फिर कोई हंगामा करे या उसके करने का बाइस हो, यानी कि वो शख्स कोई ऐसे इकदामात कर रहा है जिससे ये साबित हो सकता हो कि वो हंगामा या बलवा करना चाहता है, उसके हवाले से लोगों को जमा करता है या कोई भी दूसरा कदम उठाता है तो वो हंगामा या बलवा का बाइस हो सकता है।
تو اس شخص کو دونوں قسموں میں سے کسی قسم کی قید کی سزا دی جائے گی جس کی میعاد 6 مہینے تک ہو سکتی ہے، یا جرمانے کی سزا جس کی مقدار 3000 روپے تک ہو سکتی ہے، اور یا پھر دونوں سزائیں دی جائیں گی۔ یعنی کہ اس ضمن میں ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ کوئی شخص کسی سرکاری ملازم کے کسی ایسے حکم سے انحراف کرتا ہے جس کے انحراف کرنے سے، اس حکم کو نہ ماننے سے کسی شخص کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے یا امن عامہ کو خطرہ ہو سکتا ہے، اور یا وہ شخص کوئی بلوا یا ہنگامہ کرے یا اس کا باعث بنے، تو ایسے شخص کو 6 مہینے تک قید کی سزا دی جا سکتی ہے یا 3000 روپے تک جرمانہ ہو سکتا ہے، اور یا پھر یہ دونوں سزائیں بھی دی جا سکتی ہیں۔ تو اس دفعے کی مزید وضاحت کے لیے ایک مثال دیکھتے ہیں۔ کوئی حکم کسی سرکاری ملازم کی جانب سے جو قانون کی روح سے ایسا حکم مشتہر کرانے کا مجاز ہے، یعنی جیسے کہ اس کی تعریف میں ہم نے پڑھا کہ کوئی ایسا سرکاری ملازم جس کے پاس قانونی طور پر ایسا اختیار ہو جو اس طرح کے کسی حکم کو جاری کر سکے۔ اس ہدایت سے مشتہر کیا گیا ہو کہ کوئی مذہبی مجمع بحیثیت اجتماعی کسی خاص کوچے سے ہو کر نہ نکلے۔ کوئی سرکاری ملازم، یعنی کہ یہاں پر اس سے مراد اسسٹنٹ کمشنر یا ڈپٹی کمشنر ہو سکتا ہے، جو اس طرح کے حکم احکام جاری کر سکتا ہے۔ وہ کوئی ایسا حکم جاری کرتا ہے جس میں کسی مذہبی مجمع کو ایک ساتھ جمگھٹے کی صورت میں کسی خاص جگہ سے نکلنے پر پابندی لگائی جاتی ہے کہ وہ مجمع اس جگہ سے اس راستے سے نہ جائے، اور الف جان بوجھ کر اس حکم کا انحراف کرے، اور الف کو یہ حکم معلوم ہو کہ اس پر پابندی ہے اور اس کے باوجود وہ اس حکم سے انحراف کرتا ہے، اس حکم کو نہیں مانتا اور اس باعث سے بلوا کا خطرہ پیدا کرے، تو الف اس جرم کا مرتکب ہوگا جس کی تعریف اس دفعہ میں کی گئی ہے۔ یعنی کہ الف کو اس حکم کا معلوم تھا، اس کو یہ پتا تھا کہ ایسا حکم جاری ہو چکا ہے اور اس مجمع کے نکلنے پر پابندی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ایسا کوئی مجمع نکالتا ہے یا اس کے حوالے سے کوئی عملی اقدامات کرتا ہے جس سے بلوے کا خطرہ پیدا ہو، تو الف یہاں پر اس دفعے کے تحت مجرم ہوگا۔ اب اس کا ضابطہ دیکھتے ہیں۔ جب اس دفعہ کا نفاذ ہو جائے تو اس کی کارروائی کس طرح کی جائے گی؟ ناقابل دست اندازی، یعنی کہ مجموعہ تعزیرات پاکستان کا دفعہ 188 ایک ناقابل دست اندازی جرم ہے۔ اس میں پولیس بلا وارنٹ گرفتار نہیں کر سکتی۔ اس دفعے کے تحت کسی شخص کی گرفتاری کے لیے پولیس کو پہلے مجسٹریٹ سے وارنٹ گرفتاری حاصل کرنا ہوگی، اس کے بعد اس شخص کی گرفتاری ہو سکتی ہے۔ سمن، عدالت کی جانب سے مقدمہ شروع ہونے پر پہلے سمن جاری کیا جائے گا۔ قابل ضمانت، یعنی کہ مجموعہ تعزیرات پاکستان کا دفعہ 188 ایک قابل ضمانت جرم ہے۔ اس میں ملزم یا ملزمان کی ضمانت ہو سکتی ہے۔ اس دفعہ کی مزید وضاحت کے لیے ایک نوٹ دیا گیا ہے۔ ضابطہ فوجداری کے دفعہ 144 کے تحت ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ یا کسی دیگر مجاز حاکم کے جاری کردہ حکم کی خلاف ورزی کی صورت میں دفعہ ہازہ کے جرم کا ارتکاب ہوگا، بشرط یہ کہ ویسے حکم کی باقاعدہ مشتہری ہوئی ہو۔ یعنی اس دفعے کی نفاذ کے لیے یہ ضروری ہے کہ پہلے مجموعہ ضابطہ فوجداری کے دفعہ 144 کے تحت کسی حاکم، جس میں ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ ہو سکتا ہے یا اے سی ہو سکتا ہے یا ڈی سی ہو سکتا ہے، ایسے سرکاری ملازمان نے پہلے کسی ایسے سرکاری حکم کو جاری کیا ہو، یعنی کہ اس کا اشتہار دیا جا چکا ہو، عام عوام کو اس کے متعلق آگاہی پہنچ چکی ہو، تو تب دفعہ 188 نافذ کیا جائے گا۔ دفعہ 144 میں اس حکم کا اشتہار دیا جاتا ہے، جبکہ اس جرم کی خلاف ورزی کرنے پر دفعہ 188 کا نفاذ کیا جاتا ہے۔ یہ دفعہ صرف ان احکام پر عائد ہوتی ہے جو کہ سرکاری ملازم مفاد عامہ کی غرض سے نافذ کرے، یعنی کہ اس دفعہ کا اطلاق صرف ان سرکاری حکم احکام پر ہوگا جو کہ کوئی سرکاری ملازم امن عامہ یا مفاد عامہ کے لیے نافذ کرے، یعنی کہ ایسا حکم انفرادی طور پر نہ ہو بلکہ وہ اجتماعی طور پر کسی علاقہ یا کسی جگہ کے لیے نافذ ہو جس سے تمام لوگوں کو یکساں فوائد ہوں، تو ایسے سرکاری احکام کی خلاف ورزی کرنے پر یہ دفعہ نافذ کیا جائے گا۔ تو دوستو دفعہ 188 یہاں پر ختم ہو گیا۔ آج کی ویڈیو کی سمری کریں تو آج کی ویڈیو میں ہم نے مجموعہ تعزیرات پاکستان کا دفعہ 188
मुलाजिम सरकारी के अहकाम की नाफरमानी, यानी कि इस दफे में हमें ये बताया गया है जब कोई सरकारी मुलाजिम मफाद आमा के लिए कोई हुक्म जारी करता है और कोई शख्स उसकी खिलाफ वर्जी करता है जिसमें किसी जायज काम में मसरूफ लोगों की जान को खतरा हो सकता है, तो ऐसे शख्स को 1 महीने तक कैद की सजा हो सकती है या जुर्माना जो कि 600 रुपए तक हो सकता है, और या फिर दोनों सजाएं भी दी जा सकती हैं। और इसके साथ साथ कोई शख्स किसी ऐसे हुक्म की नाफरमानी करे जिससे अमन आमा को नुकसान हो या किसी बलवा या हंगामा का बायस हो या कोई बलवा या हंगामा करे, तो ऐसे शख्स को मजीद सख्त सजा दी जाएगी जो कि 6 महीने तक हो सकती है या जुर्माना जो कि 3000 रुपए तक हो सकता है, और या फिर दोनों सजाएं भी दी जा सकती हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक अपना और अपने आसपास के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।